अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। मेरे मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप हज़रात के सामने ईसाले सवाब के बारे में कुछ बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ। अक्सर लोगों को ईसाले सवाब का पता ही नहीं होता। ईसाले सवाब का मतलब ये होता है कि बंदा दुनिया से चला जाए, उसके अजीज़ व अकारब, उसके बहन भाई, उसके रिश्तेदार, उसकी औलाद पीछे से नेक काम करके अपनी दुआओं के ज़रिए मरने वाले को सवाब पहुँचाते हैं, तो इसको कहते हैं ईसाले सवाब। और ये हमारा अकीदा है कि मरने वाले को सवाब पहुँचता है। आप किसी नंगे को कपड़ा पहनाएं, आप किसी भूखे को खाना खिलाएं, आप किसी रमज़ान वाले रोज़ेदार को जनाबे वाला इफ्तारी करवाएं और उसका सवाब अपने अजीज़ व अकारब को पहुँचाएं, तो ये सवाब पहुँचता है। मेरे हबीब जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा इरशाद फरमाया कि आदम का बेटा दुनिया से चला जाता है, फोत हो जाता है, उसके अमाल का दारो मदार जो होता है वो ख़त्म हो जाता है, क्योंकि अब वो अमल करने वाला नहीं रहा। लेकिन फिर भी उसके कुछ ऐसे नेक अमाल होते हैं जिसकी वजह से उसके मरने के बाद भी उसको सवाब पहुंचता रहता है। मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसने सदका जारिया किया हो। सदका जारिया के अंदर जनाबे वाला उलमा ने लिखा है बहुत सारे नेक अमाल आ जाते हैं। आप मस्जिद बनाएं तो मस्जिद भी सदका जारिया है। जब तक मस्जिद आबाद रहेगी, मस्जिद के अंदर लोग नमाजें पढ़ेंगे, कुरान की तिलावत करेंगे, जिक्र अस्कार करेंगे, तो इन नेकियों का सवाब भी आपने जो मस्जिद बनाई है आपके नामा अमाल में लिखा जाएगा। आप दुनिया से चले भी जाएंगे तो आपकी नेकियों का सिलसिला जारी रहेगा। इसे कहते हैं सदका जारिया। इसी तरह आपने कुआं खुदवा दिया या नलका लगवा दिया या मोटर का इंतजाम कर दिया या मदरसा बना दिया या किसी तालिब इल्म को आपने पढ़ाई के लिए वक्फ कर दिया, ये सदका जारिया है। आपके मरने के बाद आपके नामा अमाल में इन नेकियों का अजर जारी रहेगा। मेरे मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, इसीलिए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी बंदे ने किसी को इल्म पढ़ा दिया, कुरान की तिलावत सिखा दी, कुरान पढ़ा दिया, जब तक वो इल्म आगे फैलता रहेगा, पढ़ाने वाले को इसका सवाब मरने के बाद भी पहुंचता रहेगा। इसीलिए मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा यूं फरमाया कि नेक औलाद भी सदका जारिया है। नेक औलाद जब दुनिया के अंदर नेक काम करेगी, अपने वालिदैन को सवाब पहुंचाएगी, तो वो सवाब पहुंचेगा। बल्कि यहाँ तक कि नेक औलाद जो है जब भी नेक काम करेगी, नमाज पढ़ेगी, कुरान की तिलावत करेगी, जिक्र अज़कार करेगी, हज उम्रा करेगी, ऑटोमेटिकली दुआ मांगे या ना मांगे, लेकिन मेरे हबीब अलैहिस्सलाम ने यह भी फरमाया है कि नेक औलाद उसके लिए दुआ करे अपने वालिदैन के लिए, तो उसका सवाब भी वालिदैन को पहुंचेगा। मेरे मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, अब सदका जारिया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा यूं फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक बंदे को अपने सामने खड़ा किया और खड़ा करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि तेरे ये भी नेकी है, तेरा ये भी नेक काम है, तेरी ये भी नेकी है। उस बंदे ने कहा, या अल्लाह मैंने तो ये नेकियां की ही नहीं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, तेरी औलाद ने तेरे लिए इस्तिग़फ़ार किया, इसलिए उस इस्तिग़फ़ार की वजह से मैंने तेरे दर्जों को बुलंद किया। सुभान अल्लाह, यानी कि नेक औलाद की वजह से अल्लाह वालिदैन के दर्जात को बुलंद फरमाता है और औलाद की नेकियों को जनाबे वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वालिदैन की बख्शिश का जरिया भी बनाता है और वालिदैन की दर्जात की बुलंदी का जरिया भी बनाता है। मेरे मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, अब हमने सोचना ये है कि हमने नेक अमाल तो करने हैं, सदका जारिया भी करना है, किसी जगह पे मस्जिद भी बनानी है और जनाबे वाला किसी को इल्म भी पढ़ाना है, और जनाबे वाला ये सारे काम हमने करने किससे हैं, किस माल से करने हैं जनाबे वाला। ये सारे के सारे उस वक्त नेकियां सदका जारिया बनेंगी और इसाले सवाब होगा जब हम नेक माल से करेंगे, हलाल की कमाई से करेंगे, अच्छे माल से हम सदका खैरात करेंगे तो अल्लाह की बारगाह में कबूल होगा। रिश्वत वाला माल अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगा, सूद वाला माल अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगा, सट्टे वाला माल अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगा। ये जो शर्त लगाते हैं, शर्तों से जो पैसा हासिल होता है, इसका माल अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगा। इसीलिए मेरे मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, ये जुबे वाला माल भी हराम का माल होगा। ये बॉन्ड वाली कमेटी और बॉन्ड वाला
کا مال اور جناب والا بولی والی کمیٹی کا مال، یہ سارے کے سارے حرام کے رستے ہیں۔ اور جناب والا کسی بندے نے اگر اپنی بہن کی وراثت کھائی ہو اور پھر بھی وراثت کا مال کھانے کے بعد کہے میں مسجد میں پنکھے لگوا دیتا ہوں، میں افطاری کروا دیتا ہوں، میں دیگیں اتار کے لوگوں کو کھانا کھلا کے اپنے والدین کو جناب والا ایصال ثواب کر دیتا ہوں، تو اس کا ثواب بھی نہیں پہنچے گا۔ کئی لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ اپنی ساری اولاد کا مال کسی ایک اپنے بچے کو دے کے بڑے خوش ہو رہے ہوتے ہیں کہ دوسرے بچوں نے ہماری بات نہیں مانی، ان کا حق کسی اور کو دے کے خود نماز بھی پڑھی جا رہے ہیں، خود جناب والا تسبیح بھی کیے جا رہے ہیں، روزہ بھی رکھی جا رہے ہیں، قرآن کی تلاوت بھی کیے جا رہے ہیں، تو ان کا مال بھی یہ حرام کا ہے، ان کی بھی نماز قابل قبول نہیں ہے، ان کی بھی دعا اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہوگی۔ اسی لیے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو بہن بھائیوں میں سے جناب والا ایک آدھ بندہ چلاک ہوتا ہے، عقل کے اعتبار سے وہ بڑا ماہر ہوتا ہے، بڑا ہوشیار ہوتا ہے، وہ دوسرے بہن بھائیوں کا مال اپنے قبضے میں رکھ کے دوسروں کو جناب والا مزدور سمجھ کے دوسروں کو مزدوری کروا کے دوسروں کی حالت قسم پسی کی حالت ہوتی ہے، اور یہ خود جناب والا لٹھے کے کپڑے پہن کے، خود جناب والا اچھی گاڑیوں کے اندر بیٹھ کے، خود جناب والا اپنے آپ کو چودھری ظاہر کر کے اور جناب والا لوگوں کے ہاں قابل عزت بن کے، جبکہ دوسرے بہن بھائیوں کی اولاد مزدوری کر رہی ہے، لوگوں کے سامنے جناب والا دہاڑی کر رہی ہے، اور یہ خود اپنے آپ کو چودھری صاحب ثابت کر رہا ہے، تو اس بندے کا مال بھی ناجائز ہے۔ کچھ لوگوں کا مال اسی بات سے ان کے پاس ہوتا ہے، وہ بہنوں کا مال اپنے پاس رکھ کے بیٹھے ہیں، جناب ہم نے بہنوں کی شادی کی ہے، اتنے لاکھ ہم نے خرچ کیا ہے، لہٰذا ہم نے بہنوں کا حق تو شادی کے اندر ہی دے دیا ہے، اب وراثت ہم کیوں دیں گے؟ میرے معزز دوستو، یہ ساری صورتیں جو میں نے گنوائی ہیں، ان ساری صورتوں کا مال اگر ہمارے پاس ہوگا تو یہ مال حرام کا ہوگا۔ اس حرام کے مال کے ساتھ نہ ہمارا روزہ ہوگا، نہ ہماری افطاری ہوگی، نہ ہمارا صدقات و خیرات ہوگا، نہ ہمارا حج اور عمرہ ہوگا، نہ جناب والا ہمارا ایصال ثواب ہوگا، اور اللہ رب العزت الٹ ہم سے ناراض ہو جائیں گے۔ اس لیے ہمیں چاہیے اگر ہم نے صدقات و خیرات کرنا ہے، ہمیں چاہیے اگر ہم نے اللہ کے رستے کے اندر افطاری کروانی ہے، ہمیں چاہیے اگر ہم نے اللہ کے رستے کے اندر صدقات و خیرات کرنا ہے، حج اور عمرہ کرنا ہے، مسجد کی خدمت کرنی ہے، مدرسے کی خدمت کرنی ہے، تو ہمیں اپنی کمائی کو پہلے حلال کرنا پڑے گا، ہمیں اپنی کمائی کو پہلے پاک کرنا پڑے گا۔ وہ کمائی اللہ کی بارگاہ میں کیسے قبول ہوگی؟ آپ کی اولاد بد دعا کر رہی ہے، آپ کی بہنیں بد دعائیں کر رہی ہیں، آپ کے بھائی بد دعائیں کر رہے ہیں، آپ مسجد کے اندر جناب والا خرچ کر رہے ہیں، بہن بھائی بھوکے تڑپ رہے ہیں۔ میرے معزز دوستو، اللہ نہ وہ افطاری قبول کرے گا، نہ وہ ایصال ثواب قبول کرے گا۔ اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔